सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज़ HD से मैं हूँ आमिना असलम और मैं हूँ हुदा शाह। आप हमें YouTube पर लाइव भी देख सकते हैं youtube.com/24newshd। कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के बायस पार्लियामेंट की तमाम तर सरगर्मियां जुज़वी तौर पर मुअत्तल कर दी गई हैं। कोरोना वायरस के मुमकिन फैलाव को रोकने के लिए पार्लियामेंट हाउस को 2 दिन के लिए बंद करने का फैसला भी किया गया है। CDA को जरासीम कुश अद्वियात से तमाम दफातर को डिसइंफेक्ट करने की हिदायत भी की गई है। तो आपको बता रहे हैं कोरोना वायरस के बढ़ते हुए केसेस के बायस पार्लियामेंट की तमाम तर सरगर्मियां जुज़वी तौर पर मुअत्तल कर दी गई हैं। वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी का कहना है कि जावेद लतीफ़ के बयान पर तहरीक इंसाफ सेंट्रल पंजाब ने एहतजाज का ऐलान किया है। जावेद लतीफ़ के बयान पर हर पाकिस्तानी का दिल दुखा है। अपोजिशन की वजह से सेनेट इलेक्शन ओपन नहीं हुए। वो इस्लामाबाद में वज़ीर इत्तलात शिबली फराज के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। लतीफ़ ने जो बयान दिया जिसके ऊपर आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो हमारा सेंट्रल पंजाब का चैप्टर है उसने आज उस पर एहतजाज का ऐलान किया है। बाकी जो पार्टीज़ हैं उन्होंने भी एहतजाज का ऐलान किया है। जो उन्होंने अपने TV इंटरव्यू में कहा कि अगर हमें कुछ हुआ तो फिर पाकिस्तान ना खपे, पाकिस्तान खपे का नारा हम नहीं लगाएंगे। पहली बात तो ये है कि ठीक है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के इख्तलाफात हुए हैं सेनेट के इंतखाबात में, लेकिन इसको पीपल्स पार्टी के ये जो नारा था पाकिस्तान खपे जो बीबी शहीद की शहादत के बाद जरदारी साहब ने लगाया था, ये नारा तो मैं समझता हूँ एक कौमी नारा है और पाकिस्तान जिंदाबाद का जो नारा है ये तो हर पाकिस्तानी के दिल का नारा है। और ये कहना कि हम ये नारा नहीं लगाएंगे, इसके ऊपर हर पाकिस्तानी जो है वो दुखा है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा है कि सेनेट का सिलेक्शन था, हुकूमत और अपोजिशन दोनों सेलेक्टेड हैं, इसलिए हमने किसी को सपोर्ट नहीं किया। बलूचिस्तान की अवाम में हकीकी तब्दीली का पैगाम लेकर आया हूँ। ये जालिम हुक्मरान आपके मुस्तकबिल के दुश्मन हैं। वो जाफराबाद में जलसे से खिताब कर रहे थे। ये जो अपोजिशन है ये भी सेलेक्टेड है और ये जो साहिब इख्तिदार वाले हैं ये भी सेलेक्टेड है। ये तय हुआ था फिक्स मैच का कि कौमी असम्बली में गिलानी जीतेगा और सेनेट में संजरानी जीतेगा। वोटों का मुकाबला नहीं था, नोटों का मुकाबला था, इसलिए हमने किसी को सब नहीं किया। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद आपको बताएं नारोवाल में ताजिर ने बेटे की शादी पर छत से नोटों की बारिश कर दी। दुकानों की छत से इतने नोट निछावर किए कि नोट लूटने वाले कम पड़ गए। ये मनाजिर भी आप देख सकते हैं। नारोवाल में ताजिर ने बेटे की शादी पर छत से नोटों की बारिश कर दी। यासिर हमारे साथ मौजूद हैं, यासिर बताएगा। देखिए जी, नारोवाल का नवाही गांव गाजी वाला है जहाँ पर ताजिर के बेटे अरफान की बारात नारोवाल से लाहौर रवाना होने से कबल नारोवाल जफरवार रोड पर दूल्हे के दोस्तों, भाइयों और रिश्तेदारों ने नोटों की बारिश कर दी है। 24 न्यूज़ की स्क्रीन पर देखी जा सकती है कि किस तरह फजा में हर तरफ नोट ही नोट नजर आ रहे हैं। एक घंटा नोटों की बारिश की गई है जिसमें 10, 50, 100, 1000 और 5000 रुपए के नोटों की जो है वो हवा में उड़ाए गए हैं। जराये के मुताबिक ताजिर के बेटे की शादी पर 30 लाख से ज्यादा जो है नोट जो है वहां की नजर किए गए हैं। लूटने वालों की चांदी हो गई है। करेंसी नोटों की इतनी बारिश हुई है कि जमीन पर नोट ही नोट नजर आ रहे थे, जबकि उठाने वाले कम पड़ गए। दूसरी तरफ मैं आपको बताता चलूं, कोरोना वायरस की तीसरी लहर से बेनियाज शादी की इस मुनफरिद तकरीब में जिले इंतजामिया के इंतजाम पर सवालात जो है वो उठा दिए हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका। 4 सदा की अदब से जुड़ी नायला शुमाल ने हक महर में रकम की बजाय किताबों का मुतालबा कर दिया। दुल्हन का 24 न्यूज़ से गुफ्तगू में कहना था, हक महर में किताबों का मुतालबा इसलिए क्या कि किताबों की कदर की जाए। मैंने अपने हक महर में 1 लाख की किताबें मांगी है। तो इसकी वजह यह है कि एक तरफ तो हमारे मुल्क में महंगाई बहुत ज्यादा है। महंगाई की वजह से हम ये चीजें अफोर्ड नहीं कर सकते और दूसरी वजह यह है कि इन गलत रसूमात का खात्मा भी जरूरी है। हमारे मुआशरे में इन गलत रसूमात की वजह से हमारी जिंदगी रोज बरोज एक अजाब बनती जा रही है। तो ये सोना जो है, ये पैसा जो है, ये हर औरत मांगती है, लेकिन
ایک رائٹر ہونے کی حیثیت سے میں نے کتابیں اس لیے مانگی ہے کہ اگر ہم کتابوں کی قدر نہیں کریں گے تو ہم عام لوگوں سے اس کی قدر کی توقع کیسے کر سکتے ہیں. تو میرے اس حق مہر مانگنے کی اصل وجہ یہی ہے کہ ہمیں خود کتابوں کی قدر کرنی چاہیے تاکہ دوسروں کو بھی نصیحت پہ عمل کرنے کا ہم کہہ سکیں. پاکستان رینجر سندھ کے زیر اہتمام اندرون سندھ ہتھنگو میں ڈی ایس آر فیاض شہید میموریل کرکٹ ٹورنامنٹ کے فائنل میچ کا انعقاد کیا گیا. سابق ایم این اے حاجی خدا بخش راجڑ اور ڈی ایس آر فیاض شہید کے بھائی ریاض احمد قائم خانی نے بطور مہمان خصوصی اس میں شرکت کی. رینجرز کے اعلیٰ افسران اور شائقین بھی وہاں پہ موجود تھے. اور یہاں وقت ہوا ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے گا. حافظ آباد نواحی گاؤں چک گجرا کا 2 فیٹ 8 انچ کا دلہا 2 فیٹ 7 انچ کی دلہن بیاہ لایا. 23 سالہ ادیب گجراوالا سے 22 سالہ 2 فیٹ 7 انچ کی دلہن کو بیاہ کے گھر لے آیا. تو آپ کو بتا رہے ہیں حافظ آباد نواحی گاؤں چک گجرا کا 2 فٹ 8 انچ کا دلہا 2 فٹ 7 انچ کی دلہن بیاہ لے آیا ہے. 23 سالہ ادیب گجراوالا سے 22 سالہ 2 فٹ 7 انچ کی دلہن بیاہ کر گھر لے آیا ہے. مزید خبریں ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. سعودی عرب میں اصلاحات کے نئے دور کا آغاز. حکام نے غیر ملکی ملازمین کے لیے رہائشی شناختی کارڈ کا ڈیجیٹل ویرینٹ متعارف کروا دیا ہے. ابشر ایپ پر لانچ کیے جانے والے اس ڈیجیٹل ویرینٹ کا مقصد پیداواری صلاحیتوں میں اضافہ کرنا، سرکاری محکموں میں کام کے زیادہ مؤثر طریقوں کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ صارفین کو سہولت بھی فراہم کرنا ہے. اس سروس کے ذریعے تمام تفصیلات کو QR کوڈ کے ذریعے ڈیجیٹل دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ صارفین اپنے ڈیجیٹل شناختی کارڈ کی کاپی اپنے اسمارٹ فونز پر بغیر انٹرنیٹ کے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے تھے. آرٹس کونسل کراچی میں چوتھے سندھ لٹریچر فیسٹیول کا تیسرا اور آخری روز ہے. فیسٹیول کے آخری روز 17 مختلف سیشنز کا انعقاد کیا گیا. آخری روز کا اختتام میوزیکل پرفارمنس پر ہوگا. مزید تفصیلات مانیہ شکیل سے جان لیتے ہیں. مانیہ بتائیے گا. جی بالکل، کراچی میں چوتھا سندھ لٹریچر فیسٹیول جو جاری ہے. اس وقت کراچی آرٹس کونسل میں موجود ہوں اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس وقت بھرپور گہما گہمی نظر آتی ہے سندھی لٹریچر فیسٹیول میں، جس میں سندھی ثقافت تو اجاگر کی جا رہی ہے، ساتھ ساتھ معاشرے میں ابھرتے ہوئے مسائل پہ بھی ڈسکشنز جو جاری ہیں، جس پہ ہم نے دیکھا کہ مشہور جو ہے سیاسی اور سماجی شخصیات بھی حصہ لے رہی ہیں، جس میں سسی پلیجو بھی ہیں، رضا ربانی بھی ہیں، اور اس کے علاوہ دیگر شخصیات بھی ایسی ہیں جو اس وقت آرٹس کونسل میں موجود ہیں اور ڈفرینٹ سیشنز میں مصروف نظر آتی ہیں. جس میں جہاں ہم بات کرتے ہیں لٹریچر کی، وہاں کتابوں کی رونمائی بھی کی جا رہی ہے، ساتھ ساتھ پاکستان میں اور ساتھ ساتھ ہمارے معاشرے میں جو مسائل موجود ہیں، جن میں خواتین کے مسائل موجود ہیں، بچوں کے مسائل موجود ہیں، ان پہ بھی مختلف سیشن جو ہے منعقد کیے گئے ہیں. ساتھ ساتھ بلوچی کلچر پہ بھی ایک پورا سیشن منعقد کیا گیا ہے. لیاری میں رہنے والوں پہ بھی ایک ان کے مسائل پر بھی ایک پورا کمپلیٹ سیشن منعقد کیا گیا ہے. ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ بک اسٹالز بھی لگائے گئے ہیں، جس پہ کتابوں کی ایک الگ سا میلہ جو ہے خاص طور پہ نظر آ رہا ہے. لوگوں کی خاص دلچسپی کا اظہار کرتے نظر آ رہے ہیں. ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف دیگر اسٹالز بھی لگائے ہیں، جس میں سندھی ثقافت کو اجاگر کرتے ہوئے وہ اسٹالز نظر آ رہے ہیں، جس میں کپڑے موجود ہیں، دیگر جو ہے گھر کی سجاوٹ کے سامان موجود ہیں. اور ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ جو لٹریچر سے محبت کرتے ہیں، جو سندھ کی ادب سے محبت کرتے ہیں، وہ تمام لوگ یہاں پہ نظر آ رہے ہیں. ساتھ ساتھ جو ہے اس تیسرے اور آخری روز جو ہے 17 سیشن منعقد کیے گئے ہیں، جس کا اختتام جو ہوگا وہ میوزیکل کنسرٹ کے اوپر ہوگا، جس میں سندھی کی جو ٹریڈیشنل میوزک ہے اس کا جو ہے انعقاد کیا گیا ہے، جو تقریباً رات کو 7 بجے کے بعد سے شروع ہو جائے گا. دن بھر جو 16 سیشنز ہوں گے، جس میں ادب کی بات کی جائے گی، اس میں مسائل کی بات کی جائے گی، اس میں جمہوریت کی بات کی جائے گی. اور ابھی بھی تقریباً ہم 2 الگ الگ ہالز میں جو ہے سیشن جاری ہیں، جس میں مین ہال آڈیٹوریم ہے اور ساتھ ساتھ جو جان ایلیا لان ہے، یہاں پہ اس وقت بھی سیشن چل رہا ہے اور یہ سلسلہ رات 10 بجے تک جاری رہے گا. جی مانیہ شکیل، بہت شکریہ ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہیے.